बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट्स पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। मेंबर्स, पाकिस्तान भर में अब मगरबी हवाओं के जो सिस्टम है उसकी आमद काफ़ी हद तक महदूद हो चुकी है और आने वाले 10 से 15 दिनों के दौरान कहा जाए कि मई के अब पूरे महीने के दौरान पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में शदीद गर्मी का सिलसिला जो है वो शुरू होने वाला है। इस हवाले से हम पिछले 2 हफ्तों से वक्तन फ़ वक्तन अपने पेज और यूट्यूब चैनल के थ्रू आप तमाम तर लोगों को अपडेट करते चले आ रहे हैं कि मई के दूसरे हफ्ते के बाद से जो है वो पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में दर्जा हरारत में वाज़ेह तौर पर इजाफा देखने में आएगा। ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक 14 और 15 मई से जो है वो पाकिस्तान के 90 से 100% इलाकों यानी कि कराची से कश्मीर तक अक्सर इलाकों में दर्जा हरारत में नुमाया इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। इस दौरान खुसूसी तौर पर सिंध और पंजाब के कई इलाकों में शदीद गर्मी पड़ने का इम्कान मौजूद है। आने वाला ये जो गर्मी की लहर है पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में काफ़ी लंबे अरसे तक नज़र आ रही है। कम से कम 5 से 10 दिनों तक जो है वो पाकिस्तान के कई इलाकों में ये गर्मी की लहर असरअंदाज होती रहेगी। जबकि वीकेंड के दौरान यानी कि 20 से 21 मई के दौरान जो है वो इसकी शिद्दत में काफ़ी हद तक शदीद इजाफा भी होता हुआ नज़र आएगा, खुसूसी तौर पर सिंध और पंजाब के इलाकों में। जबकि आने वाले वीकेंड के दौरान जो है एक काफ़ी कमज़ोर मगरबी हवाओं का सिस्टम पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को असरअंदाज करेगा, जिसमें बलूचिस्तान के चंद एक मकामात पर हल्की फुल्की बारिशें, कहीं बूंदाबांदी का सिलसिला रह सकता है कोयटा, ज़ियारत, जोब और उसके आसपास के इलाकों में। जबकि ये मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो वीकेंड के दौरान पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के 20 से 30% इलाकों में, जिसमें खुसूसी तौर पर KPK और आज़ाद कश्मीर के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ हल्की फुल्की बारिश का बाइस ही बनेगा। फिलहाल आने वाले मई के महीने में पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में जो है वो कोई भी खातिरखा अब बारिशों का इम्कान सच मौजूद नहीं है। बात करते हैं सबसे पहले सुबह बलूचिस्तान के हवाले से। तो बलूचिस्तान में गर्मी की जो शिद्दत है वो 14 से 15 मई से जो है वो उसमें इजाफा होना शुरू हो जाएगा। बलूचिस्तान के शुमाली इलाका जात में जो है वो फ़िलहाल दर्जा हरारत जो है वो 25 से 35 डिग्री के दरमियान ही रहेंगे। यहाँ पर दर्जा हरारत काफ़ी हद तक नॉर्मल रहेगा। जबकि मगरबी, जुनूबी और खुसूसी तौर पर जो बलूचिस्तान के जो ईस्टर्न इलाके हैं यहाँ पर गर्मी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा देखने में आएगा। जुनूबी इलाकों में दर्जा हरारत जो है वो 35 से 40 डिग्री के दरमियान जा सकते हैं। जबकि मशरकी इलाकों में दर्जा हरारत जो है वो 40 से 43 डिग्री के आसपास रहेंगे। खुसूसी तौर पर जो सिंध और पंजाब के करीब जो इलाके हैं, जो बॉर्डर एरिया है, यहाँ पर शदीद गर्मी का सिलसिला जो है वो आने वाले दिनों में देखा जाएगा। बात करते हैं पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात की, जैसे कि आज़ाद कश्मीर और इसके आसपास के इलाकों में। दिन के औकात में यहाँ पर दर्जा हरारत काफ़ी हद तक नॉर्मल ही रहेगा। कई इलाकों में दर्जा हरारत जो है वो 12-15 डिग्री से लेके तकरीबन 25 डिग्री के 30 डिग्री के आसपास रहेगा। जबकि आज़ाद कश्मीर के जो जुनूबी इलाके हैं यहाँ पर गर्मी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा देखने में आएगा। दर्जा हरारत 20 से 30 डिग्री 32 डिग्री तक रह सकता है। बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान और KPK की। तो KPK और गिलगित बल्तिस्तान के अक्सर इलाकों में अब काफ़ी हद तक गर्मी की शिद्दत जो है वो देखने में आएगी। खुसूसी तौर पर KPK के जुनूबी इलाकों में पेशावर, बन्नू और उसके आसपास के इलाकों में दर्जा हरारत 38 से 42 डिग्री तक जाने का इम्कान है। जबकि इनके आसपास के तमाम तर इलाकों में दर्जा हरारत 30 से 40 डिग्री की हद तक जो है वो जा सकता है। मेंबर्स, इन इलाकों में ये शदीद गर्मी की जो सिलसिला है, इससे बर्फ़ पिघलने का जो सिलसिला है वो काफ़ी तेज़ी से शुरू होगा। लिहाजा दरियाओं में आने वाले दिनों में बर्फ़ पिघलने के बाइस जो है वो बहाव काफ़ी हद तक तेज़ देखने में आ सकता है। ताज़ा बर्फ़बारी पड़ी है और पिछले कई महीनों से लगातार जो है वो गैर मामूली बर्फ़बारी का सिलसिला भी जारी था। अब इसमें कुछ हद तक कमी तो आई है और अब गर्मी के साथ साथ ये जो बर्फ़ है ये पिघल कर पानी और दरियाओं में जो है वो इसका बहाव जो है वो बढ़ता बढ़ाती हुई नज़र आएगी। साथ ही साथ बात करते हैं सुबह पंजाब के हवाले। तो सुबह पंजाब के 90 से 100% इलाकों में जो है वो आने वाले दिनों में गर्मी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा होगा। खुसूसी तौर पर पंजाब के जो मैदानी इलाके हैं यहाँ पर दर्जा हरारत 45 से 48 डिग्री तक जा सकता है। जबकि कुछ मुख्तलिफ मकामात पर जो है ये दर्जा हरारत 50 या 51 डिग्री तक भी जाता हुआ रिकॉर्ड करता हुआ नज़र आएगा। खुसूसी तौर पर पंजाब के काश्तकार के और जो पंजाब के जो मैदानी इलाके हैं जुनूबी पंजाब के इलाकों में खुसूसी तौर पर। साथ ही साथ रावलपिंडी, इस्लामाबाद, वाकन, टेक्सला, लाहौर, फैसलाबाद, सियालकोट, गुजरावाला डिवीज़न, मुल्तान, बहावलपुर, भावलनगर,
اور اس کے آس پاس کے کئی علاقوں میں درجہ حرارت جو ہے وہ آنے والے دنوں میں 38 ڈگری سے لے کے تقریباً 45 ڈگری تک مختلف علاقوں میں مختلف درجہ حرارت جو ہے وہ اس طریقے سے ریکارڈ کیے جائیں گے۔ بات کرتے ہیں صوبہ سندھ کے حوالے سے، تو ان دنوں صوبہ سندھ میں آلریڈی گرمی کی شدت جو ہے وہ کافی زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے، جبکہ صوبہ سندھ میں بھی جو ہے وہ 14 سے 15 تاریخ سے جو ہے وہ گرمی کی شدت میں تمام تر علاقوں میں کافی حد تک اضافہ ہوتا ہوا دیکھنے میں آئے گا، جبکہ اگین ان علاقوں میں بھی جو ہے وہ 20-21 مئی کے آس پاس جو ہے وہ شدید ترین گرمی کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوگا، اور یہاں پر بھی درجہ حرارت اکثر علاقوں میں 40 سے 45 ڈگری تک جانے کا امکان ہے، خصوصی طور پر سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو، گھوٹی، سامگر، حیدرآباد، میرپورخاص ڈویژن، تھر پارکر، نگر پارکر، نوری آباد، جمپیر اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں درجہ حرارت کافی حد تک اسی رینج میں رہے گا، جبکہ سندھ کے جو میدانی علاقے ہیں، خصوصی طور پر جو بلوچستان اور پنجاب کے بارڈر کے آس پاس کے جو سندھ کے میدانی علاقے ہیں، یہاں پر بھی درجہ حرارت کافی حد تک بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ ان علاقوں میں درجہ حرارت کی رینج جو ہے وہ 48 سے 50 ڈگری تک جو ہے وہ ریکارڈ کی جا سکتی ہے، یعنی کہ شدید گرمی کا سلسلہ جو ہے وہ رہے گا۔ بات کرتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کی، تو شہر کراچی میں بھی گرمی کی شدت میں آنے والے دنوں میں کچھ حد تک اضافہ دیکھنے میں آئے گا، لیکن اللہ کا شکر یہ ہے، اور شہر کراچی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں جہاں ملک کے اکثر علاقوں میں شدید ترین گرمی کی جو سلسلہ ہے وہ رہے گا، شہر کراچی اور اس کے آس پاس کے جو ساحلی علاقے ہیں، یہاں پر سمندری ہواؤں چلنے کی وجہ سے جو ہے وہ گرمی کی شدت اتنی زیادہ تو نہیں بڑھے گی، لیکن اوور آل شہر کراچی میں بھی جو ہے وہ آنے والے دنوں میں درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری کی رینج میں رہے گا، لیکن سمندری ہوائیں جہاں چل رہی ہیں وہ ٹیمپریچر کو تو کافی حد تک کنٹرول میں رکھتی ہیں، لیکن جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سمندری ہواؤں کی وجہ سے جو ہے ہوا میں نمی کا تناسب کافی حد تک بڑھتا ہوا نظر آتا ہے، لہٰذا محسوس کیے جانے والا درجہ حرارت ان علاقوں میں کافی زیادہ دیکھنے میں آ سکتا ہے، خصوصی طور پر شہر کراچی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں آنے والے دنوں میں فیز لائک ٹیمپریچر، یعنی کہ محسوس کی جانے والا درجہ حرارت جو ہے وہ 40 سے 45 ڈگری کی رینج میں مختلف علاقوں میں جو ہے وہ نظر آئے گا۔ اس حوالے سے اگر آپ ڈیٹیل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن پہ موجود ہے، آپ کی اسکرین پر بھی یہ اینڈ میں نظر آئے گی۔ پچھلی ویڈیو میں ہی ہم نے اس حوالے سے کافی ڈیٹیل میں جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ممبرز، آنے والی یہ جو گرمی کی لہر ہے یہ پاکستان میں آنے والے مونسون کے سیزن کو کافی حد تک جو ہے وہ طاقتور بنانے کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ مونسون کے سیزن آنے سے پہلے جو ہے وہ پاکستان میں ایک سیزنل لو پریشر جو ہے وہ قائم ہوتا ہے، جو کہ مونسون ہواؤں کو انڈیا اور پاکستان کی طرف اپنی طرف جو ہے وہ کھینچتا ہے۔ یہ سیزنل لو پریشر جو ہے وہ ہر سال پاکستان میں بنتا ہے، زیادہ تر یہ بلوچستان اور سندھ کے آس پاس جو ہے وہ رہتا ہے، اور آنے والے دنوں میں جتنی زیادہ گرمی ہوگی یہ جو سیزنل لو پریشر ہے وہ اتنا زیادہ طاقتور ہوگا، جتنی زیادہ گرمی ہوتی ہے لو پریشر جو ہے وہ اتنا زیادہ جو ہے اسے طاقت ملتی ہے، اور جتنا زیادہ یہ سیزنل لو پریشر جو ہے وہ طاقت پکڑتا ہے، آنے والے مونسون کی جو ہوائیں ہیں آنے والے مہینوں میں، آنے والے ہفتوں میں، یہ ان کو اتنی ہی طاقت سے، اتنی ہی شدت سے اپنی طرف جو ہے وہ کھینچتا ہے، اٹریکٹ کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ گرمی کی لہر جو ہے وہ آنے والے مونسون سیزن کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جتنی زیادہ گرمی ہوگی اتنی زیادہ آنے والے جو مونسون کا سیزن ہے اس میں بارشوں کا امکان، اچھی بارشوں کا امکان موجود ہے، جبکہ آپ تمام تر لوگ جو ہے وہ جو ہماری مونسون سیریز کو پچھلے 3 مہینوں سے فالو کر رہے ہیں، تمام تر لوگ جو ہے وہ بخوبی جانتے ہیں کہ آنے والے اس سال میں پاکستان میں مونسون کی جو بارشیں ہیں وہ کافی حد تک معمول سے زیادہ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، خصوصی طور پر سندھ، بلوچستان اور پنجاب کے علاقوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ اپنے علاقے کا موسم جاننا چاہتے ہیں تو اسے کمنٹ سیکشن میں ضرور مینشن کریں، ہم آپ کے علاقے کے حوالے سے آنے والے دنوں میں موسم کس طرح رہے گا اس حوالے سے آپ کو ضرور رپلائی کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی تمام تر لیٹسٹ ویدر اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔